बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अनीला और आप देख रहे हैं अन्ना ज़ैनब का व्लॉग। तो हम डिग रोड से बैठे थे बस में, 9C कुछ करके नाम था, AC वाली बस थी जिसका किराया था 50 रुपये और इसने हमें मलीर हाट स्टॉप पे उतारा था जहां से बैरिया टाउन की बस निकलती है। तो अब यहाँ हम बैरिया टाउन की बस में बैठ गए हैं और ये चलने लग गई है और पूरे 11 बजे ये बस चली थी। हर 20 मिनट के बाद यहाँ से बस निकलती है। ये भी AC वाली बस है और इसका किराया है 100 रुपये। हमने ली थी 4 टिकट्स, हम बड़े 4 थे और बच्चे भी 4 थे। बच्चों की टिकट्स नहीं थी तो हमने बड़ों की ही ले ली थी। और इतनी गर्मी में मैं कहती हूँ अगर आप 100 रुपये में जा रहे हैं AC वाली बस में तो मैं नहीं समझती कि ये बुरे हैं। तो हम मोटरवे तक पहुँच गए थे। यहाँ से हमने थोड़ी मैंने वीडियोस बनाई थी। मैंने ज़्यादा वीडियो नहीं रास्ते की बनाई क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाती है। हम बहुत पुरसुकून गए थे, किसी किस्म की कोई तकलीफ़ नहीं थी और बच्चे भी बड़े सुकून से थे। हमारे क्या, सबके बड़े भी बहुत सुकून से थे। हम बड़े मज़े से गए अपनी मंजिल पर आराम से। तो ये रास्ते में थोड़ी मैं वीडियोस बनाती गई थी। बस अब बैरिया टाउन भी हमारे बिल्कुल करीब है। तो आप ये भी कहेंगे मैंने शॉर्ट वीडियो बनाई है, तो आप समझ गए होंगे क्यों बनाते हैं हम। सीधी सी बात है, इतनी लंबी वीडियोस कोई नहीं देखता। तो ये देखें बैरिया टाउन भी आ गया और इसका ये जो मेन गेट है मुझे बहुत पसंद है। खूबसूरत लगती है कि बस मैं आपको बता नहीं सकती। खैर हम यहाँ से निकले। बैरिया टाउन के पहले ही स्टॉप पर हमारी बस रुक गई थी। हमने पहले ही स्टॉप पर कह दिया था कंडक्टर को कि हमें वहीं उतार दीजिएगा क्योंकि मेरी बहन का घर करीब है और बहनोई ने भी कहा था आप पहले ही स्टॉप पे उतर जाइएगा। तो ये है हमारा पहला स्टॉप। यहाँ हमने बस वाले को कह दिया था हमें उतार दो। खैर यहाँ से ये बस गुज़रती है और हम स्टॉप पर बैठे हुए हैं। तो यहाँ से भी मैंने थोड़ी सी वीडियो बना ली थी। बस एक यादगार लम्हे होते हैं जो हम अपने पास सेव कर लेते हैं। तो यहाँ बच्चे कह रहे थे कि चलें पुप्पो आप खड़ी हैं थोड़ी देर ना, हमारी कुछ टाइम के लिए हमारी ना पिक्चर बनाएं जब तक बहनोई नहीं आ जाते। खैर हमने बच्चों की भी तस्वीरें बना ली। तो बहनोई भी आ गए थे, उन्होंने भी हमको ले लिया। तो ये सामने जो व्यूज़ है आपको नज़र आ रहा था तो ये भी कोई मॉल वगैरह था। तो यहाँ खाना लग रहा था। इससे पहले, खाने से पहले तो हम लोगों ने खूब बातें की, हल्ला गुल्ला बच्चों ने भी किया। फिर खाने का टाइम हो गया था, खाना लगाया गया। खाने में बहन ने बनाई थी बीफ बिरयानी जो कि बहुत मज़े की बनी थी और यहाँ सैलेड भी बनाई गई थी क्योंकि सैलेड बहुत शौक़ से खाई जाती है गर्मियों में। नान थे, चपाती थी। चपाती भी यहाँ की बहुत मुझे पसंद आई थी, नरम थी, अच्छी थी। तो रायता भी साथ बनाया गया था। ये बनाई थी कोफ्ता कढ़ाई और यहाँ बनाया था मटर कीमा और साथ और भी मज़ीद चीज़ें आती जा रही थी। हम लोग साथ शुरू भी कर लिया था क्योंकि बहन कह रही थी कि खाना ठंडा होगा, आप लोग साथ खाएं। बच्चों को भी बहुत भूख लग रही थी। खैर बहुत मज़े का मेरी बहन ने खाना बनाया था। अल्लाह ताला इनके रिस्क में बरकत दे। ये इन्होंने कोफ्ता कढ़ाई बनाई थी, मैंने फ़र्स्ट टाइम खाई थी, बहुत मज़े की बनी थी। ये इन्होंने बनाया था मटन का आलू गोश्त, ये भी बहुत मज़े का था। इसकी बहुत तारीफ़ सुनी है तो मैंने भी ट्राई किया, वाकई बहुत मज़े का था। इंशाल्लाह ताला बहन से रेसिपी लेके आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी, आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और इसके साथ बनाई गई थी तंदूरी चिकन जो कि रोटी के साथ खाने के लिए बनाई थी। कुछ लोग ग्रेवी टाइप का रखते हैं, कुछ बिल्कुल ड्राई रखते हैं। ये थोड़ी ड्राई थी मगर बहुत मज़े की थी। खाना भी बहुत सुकून से आराम से खाया गया, बहुत मज़ा आया। हम लोगों को सबको बहुत मज़ा आया। साथ हम लोग बातें वगैरह भी करते जा रहे थे। खाने में कमेंट्स भी चल रहे थे कि क्या चीज़ ज़्यादा अच्छी बनी है। यहाँ आ गया था मीठा और मीठा भी बहुत मज़े का था। और ये जो जेली है इसको ठंडा करने के चक्कर में हमने इसे फ्रीज़र में रख दिया था। तो आप भी ये याद रखिएगा जब भी हम मीठा फ्रीज़र में रखते हैं और उस पर जेली रखी हो तो वो इस तरह थोड़ा ना पानी छोड़ने लग जाती है। तो आपने इस चीज़ का ख़ास ख्याल रखना है। आप ये नहीं कहिएगा कि इस तरह का मीठा है। बहुत सारे लोग वीडियोस देखते हुए कमेंट्स भी करते रहते हैं, ख़ुद कहते भी रहते हैं। बिल्कुल परफेक्ट मीठा बना था, बस ये है कि ये ठंडा करने के चक्कर में हमने ऊपर रख दिया था। तो यहाँ पे हम वहाँ से खाना खाने के बाद हम लोग निकल गए थे। ये मरी पॉइंट करके कुछ जगह का नाम था।
بہنوئی نے کہا تھا بہت اچھی جگہ ہے، اس کا ویو بہت خوبصورت ہے، اور واقعی یہ بات انہوں نے ٹھیک کہی تھی۔ یہاں بہت ساری فیملیز آئی ہوئی تھیں، مجھے بھی یہ جگہ بہت اچھی لگی، بچوں نے بھی یہاں خوب کھیلا، ہم لوگ بیٹھ گئے تھے، بڑے اور بچے خوب انجوائے کر رہے تھے۔ تو یہ کچھ ویو ہے، یہ کچھ مری ٹائپ کا ویو دکھتا ہے بقول یہاں کے لوگوں کے، کہ یہ جو راؤنڈ لہراتی ہوئی، کیا اسے کہتے ہیں، ویوز میں آتی ہوئی جو روڈ ہے، یہ تھوڑا لک دیتی ہے، اور سامنے بنگلوز بنے ہوئے ہیں۔ یہ واقعی بہت خوبصورت ویو تھا اور بہت مزہ آیا، یہاں بھی ہم لوگوں نے کچھ ٹائم یہاں گزارا۔ ہم نے صرف اتنی سی جگہ کو ہی لیا تھا، ویڈیو بنائی تھی، بہت جگہ کی نہیں ہوئی، کیونکہ ہم زیادہ تر گئے ہی گھر میں تھے، ملنے گئے تھے، باہر جانے کا کہیں کوئی ارادہ نہیں تھا گھومنے پھرنے کا۔ خیر ہمیں شام ہو گئی تھی، واپس آئے ہم لوگ گھر، اور گھر سے پھر ملنا ملانا کر کے ہم لوگ اپنے گھر کے لیے نکل گئے۔ تو بہنوئی نے ہمیں چھوڑ دیا تھا اسٹاپ پر، یہاں بحریہ ٹاؤن میں 6 اسٹاپ ہیں ٹوٹل، لاسٹ جو اسٹاپ ہے وہ 6 نمبر ہے، 6 نمبر ہم اسی میں رکے تھے، اور یہ بہت اچھی جگہ ہے، بہت اچھی جگہ ہے۔ یہ کہ یہاں سے بھی جو بس نکلتی ہے 20-20 منٹ کے بعد نکلتی ہے، مگر یہ ہے کہ لاسٹ جو بس نکلتی ہے 9:30 بجے نکلتی ہے، اس کے بعد آپ کو کوئی بس نہیں ملے گی۔ تو خیر ہم لوگ 8 بجے اپنے گھر سے یہاں سے نکل گئے تھے بہن کے گھر سے، تاکہ ہم اسٹاپ پر پہنچ جائیں اور ہمیں آسانی سے بس مل جائے۔ ہمیں بہت مزہ آیا تھا۔ تو یہ لیجئے ہمارا اسٹاپ بھی آ گیا ہے، ہم نے اور کہیں بھی نہیں گئے تھے، ورنہ میں وہاں کی بھی سب جگہ کی ویڈیو بناتی۔ اس سے پہلے جب میں بحریہ ٹاؤن گئی تھی تو ہم بہت ساری جگہوں میں گئے تھے، میں نے ویڈیوز بنائی تھی مگر اپلوڈ نہیں کر پائی، غائب ہو گئی، سمجھ لیں ختم ہی ہو گئی، تو نہیں میں ویڈیو اپلوڈ کر پائی۔ تو یہاں سے ہم لوگ کافی جگہوں کو دیکھ بھی رہے تھے کہ بس شاید ادھر سے آنی ہے، ہم اپنی طرف سے بول رہے تھے، مگر بہنوئی نے بتایا کہ بس اس سائڈ سے آئے گی، یہ جو آپ کو نظر آ رہی ہے۔ تو ہماری دیکھیں وہ بس آ رہی ہے، تو ہم بھی فوراً سے الرٹ ہو گئے تھے کہ بس فٹافٹ بس میں بیٹھنا ہے۔ تو یہ وائٹ بس ہے، EV2 کر کے نام ہے اس کا، جی تو نظر آ رہا ہے EV2 بحریہ ٹاؤن ٹو کراچی، اس طریقے سے۔ خیر ہم اس بس میں بیٹھ گئے، بہنوئی بھی ہمیں اللہ حافظ کہہ کر چلے گئے، اور ہم بھی اپنے گھر کے لیے نکل گئے۔ یہاں بھی بہت مزہ آیا، اور مزے کی بات ہم اس بس میں جیسے ہی بیٹھے، ہمارے ساتھ بحریہ ٹاؤن آتے ہوئے جو پیسنجر تھے، فیملی تھی، وہی اس بس میں بھی بیٹھی تھی، تو اتفاق سے انہوں نے بھی کہا دیکھیں آپ بھی وہی ہیں، ہم بھی وہی ہیں، اور یہ بس بھی وہی ہے۔ خیر اس طرح کے اتفاق کبھی کبھی سم ٹائم ہو بھی جاتے ہیں، جو کہ مزہ بھی آتا ہے۔ خیر ہم لوگ نکلے اپنے گھر کے لیے آرام سے، سکون سے۔ یہاں بھی یہ ہے کہ سکون سے، اور اتنی گرمی تھی، آرام سے ہم لوگ پہنچ گئے۔ تو یہ بھی ایک پیسنجر کوئی نہیں آ رہے تھے، یہ بھی انٹر ہوئے اور گاڑی چل پڑی۔ تو گھر پہنچتے پہنچتے ہمیں 9:30 ہو گئے تھے، یہاں سے ہم لوگ پہنچے واپس ملیر ہاٹ سے پھر ہم نے رکشہ لے لیا تھا، رکشے میں بیٹھ گئے تھے اور سیدھا گھر پہنچے تھے۔ گھر اس کے بس میں بیٹھنے کے بعد میں کہیں کی کوئی ویڈیو نہیں بنا سکی، گھر پہنچ کر بھی نہیں بنا سکی، کہ بچے اتنے تھک چکے تھے نا، تو ہم لوگ بھی تھک چکے تھے، اس لیے ویڈیو نہیں بنا پائی، اور میری اس ویڈیو کا اختتام یہیں پر ہو جائے گا۔ اچھا یہ ہے انڈر پاس، جو کہ مجھے بہت پسند ہے، یقین کریں مجھے اتنا خوبصورت لگتا ہے یہ، پتہ نہیں بس کیوں اچھا لگتا ہے، مجھے خود نہیں سمجھ آتی۔ اس طرح کا ویو مجھے نا دبئی میں بھی ملا تھا، مجھے وہ وہاں کا بھی انڈر پاس بہت پسند تھا، تو اسپیشلی میں نے وہاں کی بھی پکچرز لی تھیں۔ خیر ہم یہ بھی یہاں سے بھی گزر گئے تھے، بس کچھ یادیں لے کر کے چلو نیکسٹ ٹائم ہم پھر آئیں گے، اور انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم پھر آئیں گے تو بہت ساری جگہوں کی میں ویڈیوز اپلوڈ کروں گی، آپ کے ساتھ شیئر کروں گی کہ کون کون سی جگہ ہیں، وہاں بہت اچھی جگہیں ہیں، پارکس بھی ہیں، بہت مزے کی آپ کی پکنک وہاں ہو سکتی ہے۔ خیر ہم یہاں سے گھر پہنچ گئے تھے، اس کے بعد ہم نے ویڈیو نہیں بنا پائی، ورنہ ضرور شیئر کرتی۔ دوبارہ سے میں نے ویڈیو اس کے پیچھے کر کے دوبارہ ویڈیو بنائی تاکہ آپ سے پوری بات شیئر کروں۔ انشاءاللہ تعالی آپ سے اسی طرح نیکسٹ ویڈیو میں ملوں گی کسی نئے ولاگ کے ساتھ، کسی نئی ریسیپی کے ساتھ۔ آپ نے دعاؤں میں یاد رکھنا ہے اور کامنٹس باکس میں ضرور بتانا ہے آپ
آپ کو آج کی ویڈیو کیسی لگی۔ انشاءاللہ تعالی نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گی۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔